Don't forget to like, share, comment, and subscribe to Sayasat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. रूहों के मुकामात से मुतालिक मैं आज आपके सामने एक इजमाली यानी बड़ा कंसाइज सा एक दर्स रखने वाला हूँ। इसकी तफसीलात पे फिर और कभी बात करेंगे, इस पे बहुत सारी तफसीलात आती हैं। अगर आपने और मज़ीद तफसीलात जाननी है तो आपने मुझे बताना है कमेंट सेक्शन में। अगर आपकी तरफ से मैं नहीं सुनूँ कि अगर आपने और तफसीलात जाननी है तो फिर मैं यही समझूंगा कि आपने और तफसीलात नहीं जाननी, तो फिर मैं उस पर मज़ीद काम नहीं करूँगा और फिर उस वक्त में कोई और टॉपिक पे काम कर लूँगा। तो आपने बताना है तो फिर इंशाल्लाह उस पर काम होगा। तो बहरहाल स्टार्ट करते हैं अल्लामा इब्ने क़य्यिम से। वो लिखते हैं कि बरज़ख में रूहों के मुख्तलिफ मुकामात होते हैं। बाज़ रूहें आला इलियीन में मलाए आला में हैं और अम्बिया की रूहें हैं सलावतुल्लाहि वसलाम अलैहि अजमाइन, और इनके जो मनाजिल हैं वो उनके मुकामात के लिहाज से हैं। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाज़ अम्बिया के मनाजिल का हमसे जिक्र भी किया शबे मेराज के ज़मन में। फिर बाज़ रूहें जो हैं वो सब्ज़ परिंदों के जिस्मों में हैं जो जन्नत में चरते हैं जहाँ चाहते हैं, और ये बाज़ शहीदों की रूहें हैं, सब शहीदों की नहीं। ये इब्ने क़य्यिम लिखते हैं क्योंकि शहीदों में ऐसे भी हैं जिनकी रूहें कर्ज़ वगैरह के सबब जन्नत में दाखिल होने से रोकी जाती हैं। चुनाचे वो ज़मीन में मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन जहश से रिवायत करते हैं कि एक शख्स ने हुजूर की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह, अगर मैं खुदा की राह में शहीद हो जाऊँ तो मुझे क्या मिलेगा। तो हुजूर ने फरमाया जन्नत। जब वो शख्स वापस आने लगा तो आपने फरमाया मगर किसी का कर्ज इसके ज़िम्मे ना हो। मुझे अभी हज़रत जिब्राइल ने यह आहिस्ता से बताया। अच्छा, इसी तरह इब्न क़य्यिम लिखते हैं कि बाज़ बहिश्त के दरवाजे पर उनका क़याम होता है बाज़, जैसा कि एक हदीस में भी आता है कि मैंने तुम्हारे साहब को बहिश्त के यानी जन्नत के दरवाजे पर पाया। इसी तरह बाज़ जो है वो कब्र में होती। चुनाचे वो शख्स जिसने माले गनीमत में से एक चादर छुपा ली थी उसकी नस्बत हुजूर ने फरमाया था कि वो चादर कब्र में उस पर शोला जन होगी। तो इब्ने क़य्यिम कहते हैं कि बाज़ का ये मुकाम भी होता है। बाज़ रूहों के बारे में वो लिखते हैं कि उनका मुकाम जन्नत का दरवाज़ा है, जैसा कि हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास की रिवायत है कि शहीद जन्नत के दरवाजे में एक नहर के किनारे पर सब्ज कुब्बे में होंगे, इनको सुबह शाम जन्नत से रिस्क मिलेगा। इस हदीस को इमाम अहमद ने रिवायत किया और ये हजरत जाफ़िर बिन अबी तालिब रजी अल्लाह ताला अन्हु की हदीस के मुखालिफ नहीं है क्योंकि अल्लाह ताला ने उनको हाथों के बजाय दो बाजू अता किए हैं जिनसे वो बहिश्त में जहाँ चाहें उड़ते हैं। इसी तरह बाज रूहें ज़मीन में महबूस हैं, रखी हुई हैं, कैद हुई हुई हैं समझ लें, या मलाए आला में नहीं पहुँच सकती क्योंकि वो सिफली अर्दी हैं जो अरवाह समाविया के साथ जमा नहीं हो सकती। तो जैसा कि हदीस मुबारका में भी आता है कि इंसान उसके साथ होता है जिसे वो दोस्त रखे। और इसी तरह बाज़ रूहें जो हैं वो जानी मर्दों और जानिया औरतों के तनूर में होती हैं और बाज़ खून की नहर में तैरती हैं और पत्थर निगलती हैं। तो वो कहते हैं इब्ने क़य्यिम इससे हमें मालूम होता है कि रूहें नेक हों या बद इनके मुकामात मुख्तलिफ होते हैं, बल्कि एक रूह तो आला इलियीन में है और एक अर्दी सिफली है कि ज़मीन से ऊपर नहीं चढ़ती, मगर हर रूह का ताल्लुक अपने जिस्म से रहता है। तो किताब रूह में बड़ी तफसील से वो इस पर बात करते हैं, उसमें से चंद नुकात मैंने आपके सामने रखे। अब इस ज़मीन में हाफिज़ इब्ने हजर अस्कलानी शाफ़ई की किताब से भी इस्तेफादा हासिल करते हैं कि जिन्होंने अपने फतावा में लिखा है कि मोमिनों की रूहें इलियीन में हैं और काफिरों की रूहें सिज्जीन में हैं, और हर रूह को अपने जिस्म से एक किस्म का कनेक्शन, ताल्लुक, इत्तेसाल मानवी है जो इस दुनिया की ज़िंदगी, हयात दुनियावी के कनेक्शन से मुख्तलिफ कनेक्शन है। यहाँ पे तो जिस्म रूह के अंदर रहती है ना, वहाँ अंदर नहीं रहती लेकिन एक कनेक्शन रहता है। इसे इत्तेसाल, इस इत्तेसाल को, इस कनेक्शन को मानवी कहा जाएगा, और वो मानवी दुनिया के अंडरस्टैंडिंग ऑफ रूह और जिस्म के कनेक्शन से डिफरेंट रखेंगे हम इसको। तो इस इत्तेसाल मानवी को सबसे ज़्यादा मुशाहबहत जो है ना, अगर आप देखना चाहें इन कंपैरिजन, एक शख्स जो सोया हुआ हो, सोने की हाल में जैसा कनेक्शन होता है ना कि जिस्म पड़ा हुआ है और रूह परवास कर जाती है, लेकिन रूह का कनेक्शन जिस्म से रहता है कि रूह पर बाज़ चीज़ें होती हैं जिसको जिस्म फील करता है, बस इसी तरह का कनेक्शन, इसी तरह का कनेक्शन।
اگرچہ یہ اتصال جو ہے ایک سمجھانے کے لیے میں کہہ رہا ہوں، تو بہرحال وہ کہتے ہیں حافظ ابن حجر عسقلانی کہ ہمارے اس قول سے تصدیق ہو جاتی ہے کہ روحیں علیین یا سجین میں ہیں، اور اس میں جو ابن عبد البر نے جمہور سے نقل کی ہے کہ روحیں اپنی قبروں کے ارد گرد ہوتی ہیں، روحوں کو تصرف کی اجازت ہے حالانکہ وہ علیین یا سجین میں اپنے محل میں پناہ گزین ہوتی ہیں، اور جب میت ایک قبر سے دوسری قبر کی طرف منتقل کی جائے تو ان کا کنیکشن بدستور قائم رہتا ہے روح کے ساتھ۔ اسی طرح اگر کسی میت کی ٹکڑے اجزاء متفرق ہو جائیں، پھیل جائیں، تو بھی اسی طرح روح اور جسم جو ہے اس کا تعلق قائم رہتا ہے، کہ کبھی ایسے ہوتا ہے نا کوئی پارا پارا ہو گیا۔ ہمارے ہاں کچھ جگہوں پہ رواج ہے کریمیشن کا کہ وہ اس کو ایشز میں کنورٹ کر دیتے ہیں، ہندوؤں کے ہاں تو وہ جلاتے ہی ہیں جسموں کو، پھر اس کی جو ارتھی ہے اس کو پانی میں بہا دیتے ہیں یا وٹ ایور از دا کیس۔ تو صورت میں روح اور جسم کا تعلق برقرار رہتا ہے، ٹوٹتا نہیں ہے۔ تو حافظ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ کی ان آراء کو پھر شرح الصدور میں امام سیوطی نے جمع کیا ہے۔ اچھا، اسی طرح امام ابو المعین نصفی حنفی بحر الکلام میں لکھتے ہیں کہ روحوں کی چار قسمیں ہیں۔ ایک قسم انبیاء کی روحیں اپنے بدنوں سے نکلتی ہیں اور ان کی صورت کی مثل کستوری اور کافور کی مثل ہو جاتی ہیں، اور جنت میں کھاتی پیتی ہیں اور راحت میں ہوتی ہیں، اور رات کو عرش میں لٹکی ہوئی قندیلوں میں بسیرا کرتی ہیں، اور فرما بردار مومنوں کی روحیں بہشت کی بیرونی باہر کی دیوار میں رہتی ہیں، نہ کھاتی ہیں نہ تمتع ہوتی ہیں مگر جنت کی طرف دیکھتی ہیں، اور گناہگار مومنوں کی روحیں زمین و آسمان کے درمیان ہوا میں ہوتی ہیں، اور رہے کافر سو ان کی روحیں ساتویں زمین کے نیچے سجین میں سیاہ پرندوں کے جسموں میں ہوتی ہیں، اور وہ اپنے جسموں سے متصل ہوتی ہیں، پس روحوں کو عذاب دیا جاتا ہے تو اس سے بدن تکلیف اٹھاتا ہے، جیسا کہ سورج آسمان میں ہوتا ہے اور اس کی روشنی زمین پر ہوتی ہے۔ تو امام ابو المعین نصفی حنفی کے اس قول کو بھی شرح الصدور میں جمع کیا گیا ہے۔ بہرحال یہ چند ایک اس میں مختصراً تفصیلات تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھیں۔ اس پر پھر اور طویل ابحاث بھی ہیں جس کو پھر ابن قیم نے بھی جمع کیا ہے کتاب الروح میں، اور پھر مختلف اور کتابوں میں بھی اسے جمع کیا گیا ہے، پھر قرآن کریم کی بعض آیات سے استفادہ حاصل کر کے انہیں بیان کیا گیا ہے۔ جیسے کہ ابن قیم بیان کرتے ہیں کہ ارواح کے جمع ہونے کا مسئلہ ہے ایک بہت عظیم علماء کے درمیان، اور اس پہ عقل کو دخل نہیں، اس کا علم شرعی نصوص سے ہی ہو سکتا ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ ایک قول کے مطابق تمام مومنین کی ارواح شہید ہوں یا غیر شہید ہوں، یہ سب جنت میں، یہ ایک رائے علماء کی ہے۔ بعض آرا میں نے آپ کو اسی درس میں پہلے بتا دی۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر کسی سے بڑا گناہ سرزد ہو جائے تو وہ اس نعمت سے اسے محروم کر دے گا تو اس کا مقام جنت میں نہیں رہے گا۔ جیسا کہ قرآن کریم میں وہ کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے سورہ واقعہ میں، فَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ فروح وریحان وجنت نعیم، پس اگر مرنے والا مقربین سے ہے تو رحمت الہی اور پھول ہیں اور نعمت والی جنت ہے۔ اسی طرح وہ کہتے ہیں کہ قرآن کریم میں سورۃ الفجر میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی، کہ اے اطمینان والی جان، تو اپنے رب کی طرف راضی خوشی لوٹا اور میرے بندوں میں شامل ہو اور میری جنت میں داخل ہو۔ بدن سے جدا ہونے کے بعد وہ کہتے ہیں کہ ارواح کی پھر تین قسم خدا نے بیان فرمائی، مقربین وہ ہیں جو جنت میں ہیں، اور دوسرے ہیں دائیں بازو والے، رائٹ ہینڈ والے، یہ عذاب سے محفوظ ہیں، اور تیسرے جھٹلانے والے گمراہ لوگ، وہ جہنم میں داخل ہوں گے۔ اور ابن قیم کہتے ہیں کہ ارواح اپنے مقامات کے لحاظ سے برزخ میں پھر مختلف مقامات پر رہتی ہیں۔ اس کے بارے میں کچھ باتیں میں نے آپ سے ذکر کر دیں، کچھ تفصیلات اگر آپ اور جاننا چاہتے ہیں تو مجھے بتا دیں، پھر اس پر محنت ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی، نہیں تو پھر کسی اور ٹاپک پر کام کر لیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک شیئر کامنٹ اینڈ سبسکرائب۔
to Sayyid Saad Qadri.